आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। दोपहर के 3:50 हुए हैं। पेश है खबरों का बुलेटिन। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम फैसले में कहा है कि किसी भी शख्स की शहरियत का तयन या उसे गैर मुल्की करार देने का अमल मुकम्मल तौर पर मुनसिफाना और उसूल इंसाफ के मुताबिक होना चाहिए। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि भारत की सबसे बड़ी ताकत इसकी अजीम रूहानी, साइंसी और सकाफती शनाख्त है और अब इस अजीम तहजीब विरासत को जम्मू कश्मीर के नौजवानों की खुद इंसारी और यूटी की तामीर के लिए मशाल राह बनाने का वक्त आ गया है। इम्पाड श्रीनगर में आज डीओपीटी के कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन ने इम्पा और जेडी के इश्तराक से जम्मू कश्मीर इंतजामिया के आला अफसरों के लिए 2 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम की शुरुआत की और भारत का सबसे बड़ा ग्लोबल टेक्सटाइल इवेंट भारत टेक्स 2026 कल से भारत मंडपम में नई दिल्ली में शुरू हो रहा है। अब पेश है खबरों की तफसील। सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम फैसले में कहा है कि किसी भी शख्स की शहरियत का तयन या उसे गैर मुल्की करार देने का अमल मुकम्मल तौर पर मुनसिफाना और उसूल इंसाफ के मुताबिक होना चाहिए। जस्टिस विक्रम नाथ और जस्टिस संदीप मेहता पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने आसाम के फॉरेनर्स ट्राइब्यूनल्स और गुवाहाटी हाई कोर्ट के उन फैसलों को कालादम करार दिया है जिनके तहत 27 अफराद को गैर मुल्की करार दिया गया था। अदालत उज़्मा ने हिदायत दी है कि उन तमाम मुकदमात की दोबारा समाअत फॉरेनर्स ट्राइब्यूनल्स में की जाए और इस दौरान दरख्वास्त गुजारों के खिलाफ कोई भी सख्त या जबरी कार्रवाई नहीं की जानी चाहिए। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि भारत की सबसे बड़ी ताकत इसकी अजीम रूहानी, साइंसी और सकाफती शनाख्त है और अब इस अजीम तहजीबी विरासत को जम्मू कश्मीर के नौजवानों की खुद इन्हिसारी और यूटी की तामीर के लिए मशाल राह बनाने का वक्त आ गया है। वो ललदेद लिटरेचर अवार्ड्स और डॉक्टर वेदही तमन की तसनीफ ललदेद द मदर ऑफ कश्मीर की रस्मी रौनुमाई की तकरीब से खिताब कर रहे थे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि हमारे असलाफ ने साइंस और गहरे रूहानी अक़दार में तवाज़ुन कायम करके ये साबित कर दिया कि हिंदुस्तान की तामीर और तरक्की के लिए साइंसदानों और रूहानियत के पेशवा दोनों की जरूरत है। एक पत्रकार, लेखिका, विचारक के रूप में भक्ति परंपरा की महान कवयित्री ललदेद के जीवन, दर्शन और चिंतन को अत्यंत संवेदनशीलता और गहनता के साथ उन्होंने अपनी पुस्तक में प्रस्तुत किया है। सदियों पहले रचे गए ललदेद के वाक आज भी मानव मन के गहनतम को स्पर्श करते हैं और हमें यह स्मरण कराते हैं कि सत्य, करुणा और साहस जैसे जीवन मूल्य कभी प्राचीन नहीं होते। डॉक्टर वैदेही जी की यह कृति केवल ललदेद को समर्पित श्रद्धांजलि नहीं है, मुझे लगता है हमारी सांस्कृतिक चेतना और मानवीय मूल्यों को समृद्ध करने वाला एक बहुत ही अमूल्य योगदान है। मनोज सिन्हा ने कहा कि नौजवानों को अपनी तहजीबी जड़ों से जोड़ना और उन्हें मकसद के साथ हदूद से बाहर सोचने की तरगीब देना अदीबों की जिम्मेदारी है। तकरीब में उत्तराखंड के साबिक वजीर आला तीरथ सिंह रावत, पद्मश्री डॉक्टर SP वर्मा और कई मुमताज अदबी शख्सियात के अलावा पुलिस और सिविल इंतजामिया के अफसरान भी मौजूद थे। महकमा इत्तलात व ताल्लुकात आमा ने दुनिया भर के फिल्म साजों से जम्मू कश्मीर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2026 में शिरकत के लिए फिल्में तलब की हैं। फिल्में 31 जुलाई 2026 तक दाखिल की जा सकती हैं। मुतल्लिकीन से कहा गया है कि वो इस सिलसिले में मजीद जानकारी वेबसाइट www.iffjk.org से हासिल करें। वाज़ेह है कि जम्मू कश्मीर फिल्म फेस्टिवल 2026 7 से 10 सितंबर 2026 तक SKICC श्रीनगर में मुनक़िद होगा, जिसका मकसद जम्मू कश्मीर को सिनेमा, सकाफत और तख्लीकी तबादले के लिए एक मुतहरिक मकाम के तौर पेश करना है। इम्पाड श्रीनगर में आज डीओपीटी के कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन ने इम्पा और जीएडी के इश्तराक से जम्मू कश्मीर इंतजामिया के आला अफसरों के लिए 2 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम की शुरुआत की। कर्मयोगी कर्तव्यकारी कर्म के तहत मुनक़िदा इस तरबियती प्रोग्राम का बुनियादी मकसद इंतजामिया से जुड़े अफसरों की सलाहियत साजी को यकीनी बनाना नीज़ अवामी खिदमात में बेहतरी लाना है। इस तरबियती प्रोग्राम के बारे में जब हमारे नुमाइंदे सुहेल भट्ट ने इम्पा की एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर रुकया अमीन के साथ बात की तो उन्होंने कहा,
جو بیہیویئرل کمپٹنسیز جو ہے ان کو امپروو کیا جائے، جو ہمارے کسٹمرس آتے ہیں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں ان کے ساتھ کیسے پیش آیا جائے، وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ رولس اور ریگولیشنس کو ہی صرف اپڈیٹ کرنا ضروری نہیں ہے. ہمارے یہاں بیہیویئر ہیومینیٹیرین گراؤنڈس پہ اور ہیومنلی پیش آ جانا کسٹمر کے ساتھ جو بہت ہی معنی رکھتا ہے اور جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے آج یہ پروگرام سٹارٹ کیا ہوا ہے. کرم یوگی کے یہ مین کمپوننٹ ہے. اس میں ہمارے آج کے پروگرام میں تقریباً 30 پارٹیسپینٹس ہیں اور اس پروگرام کو کامیابی کے ساتھ شروع کیا ہوا ہے. بھارت کا سب سے بڑا گلوبل ٹیکسٹائل ایونٹ بھارت ٹیکس 2026 کل سے بھارت منڈپم نئی دلی میں شروع ہو رہا ہے. اس 4 روزہ تقریب کے دوران ٹیکسٹائلز، فیشن، دیرپایت، ٹیکنالوجی، اختراعیت، سرمایہ کاری اور بین الاقوامی تجارت میں بھارت کی بڑھتی ہوئی عالمی لیڈرشپ کی عکاسی کی جا رہی ہے. تقریب کے دوران کارخانہ داروں، برآمد کاروں، عالمی خریداروں، سرمایہ کاروں، پالیسی سازوں، بین الاقوامی وفود، کاریگروں، سٹارٹ اپس اور ٹیکنالوجی دستیاب کرنے والوں کو ایک مشترکہ پلیٹ فارم فراہم ہوگا. تقریب میں 14 ممالک کے نمائش کار شرکت کر رہے ہیں. یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں. خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن ایئر اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں. نیشنل میڈیکل کمیشن نے جموں کشمیر میں طبی تعلیم کے شعبے کو مستحکم کرنے کے لیے گورنمنٹ میڈیکل کالج جموں کے لیے MBBS کی مزید نشستوں کو منظوری دی ہے. نیشنل میڈیکل کمیشن کے میڈیکل اسسمنٹ اینڈ ریٹنگ بورڈ نے کالج کے لیے 50 سیٹوں کے اضافی کوٹے کے لیے منظوری کے ایک خط کو جاری کیا ہے. اس طرح سے کالج میں سال 2026-27 کے لیے اب ان سیٹوں کی تعداد 200 سے 250 ہو گئی ہے. یاد رہے کہ رواں مہینے کی 10 تاریخ کو نیشنل میڈیکل کمیشن نے GMC سری نگر کے لیے بھی MBBS کی 50 اضافی سیٹوں کو منظوری دی تھی. سالانہ شری امرناتھ جی یاترا دونوں روایتی راستوں بالتل اور پہلگام سے احسن طریقے پر جاری ہے اور اب تک لگ بھگ 3.25 لاکھ یاتریوں نے پوتر غفا میں حاضری دے کر شیولنگم کے درشن کیے ہیں. دریں اثنا 7,754 شردالوں پر مشتمل 12واں قافلہ آج وادی پہنچ گیا، جن میں سے 2,896 بالتل جبکہ 4,858 یاتری پہلگام کے راستے یاترا کر رہے ہیں. اسی دوران آج سپہر 3 بجے تک مزید 20,637 یاتریوں نے شیولنگم کے درشن کیے، جن میں 14,486 مرد، 5,479 خواتین، 249 بچے، 160 سادھو، 14 سادھویاں بھی شامل ہیں. عدالت عظمیٰ کی ہدایت کے مطابق اس سال شری امرناتھ جی یاترا پر آنے والے یاتریوں کی زیادہ سے زیادہ روزانہ تعداد طے کی گئی ہے. جن شردالوں نے ایڈوانس رجسٹریشن نہیں کرائی ہے ان سے کہا گیا ہے کہ وہ تتکال سہولت سے استفادہ کر کے اپنی رجسٹریشن کرنے کے بعد ہی جموں کشمیر پہنچ جائے. ایک سرکاری بیان میں بغیر رجسٹریشن کے جموں کشمیر پہنچے سبھی یاتریوں کو اپنی باری کا انتظار کرنے اور انتظامیہ کی طرف سے مقرر کی گئی تاریخ پر یاترا شروع کرنے کی تاکید کی گئی ہے. وزیر اعظم نریندر مودی 26 جولائی کو اپنے ماہانہ ریڈیو پروگرام من کی بات میں مختلف موضوعات پر اظہار خیال کریں گے. یہ اس ریڈیو پروگرام کا 136واں شمارہ ہوگا. لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنی آراء اور تجاویز 24 جولائی تک ٹول فری نمبر 1800117800 نریندر مودی ایپ یا MyGov اوپن فورم کے ذریعے بھیج سکتے ہیں. اس کے علاوہ 1922 پر مسڈ کال دے کر SMS پر موصول ہونے والے لنک کو فالو کر کے اپنی آراء اور تجاویز براہ راست وزیر اعظم کو بھیجے جا سکتے ہیں. امور نوجوان اور کھیل کود کی مرکزی وزارت نے میرا یووا بھارت کے ذریعے چلائی جا رہی ملک گیر مہم نشہ مکت یووا فار وکست بھارت کے دوسرے مرحلے کا آغاز کیا ہے. اس مہم کے تحت 3 سطحی فارمیٹ میں مقابلے منعقد کیے جائیں گے جن میں 15 سے 29 سال کی عمر کے نوجوان حصہ لے سکتے ہیں. اس مہم کے تحت پہلے ضلعی سطح پر، بعد میں ریاستی اور آخر میں قومی سطح پر مقابلے منعقد کیے جائیں گے. وزارت کے مطابق مائی بھارت پورٹل پر رجسٹریشن کا عمل آج سے شروع ہو رہا ہے. ضلعی سطح کے مقابلے اس ماہ کی 24 سے 27 تاریخ تک منعقد کیے جائیں گے. 5 بھارتی طلبہ نے بکارا منگا کولمبیا میں رواں مہینے کی 4 تاریخ سے 12 تاریخ تک منعقد ہوئے 56ویں انٹرنیشنل فزکس اولمپیاڈ 2026 میں سونے کے تمغے جیت لیے ہیں. مجموعی طور پر بھارت نے اس اولمپیاڈ میں روس، چین، قازقستان، جنوبی کوریا اور تائیوان کے ساتھ دوسری پوزیشن حاصل کی ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.